उतनी बदबू भी आती रहेगी। एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी माँ को अपने कंधे पर उठाकर 3 मील तक जमीन पर चला हूँ। इतनी जमीन गर्म कि अगर उस पर गोश्त छोड़ दिया जाए तो कबाब बन जाए। मैं इतनी गर्म जमीन पर चला हूँ, क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया? तो मेरे आका, प्यारे आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ नौजवान सुन, अगर ये तूने इतनी जमीन गर्म पर चला है, तू इतनी जमीन गर्म पर चला है, उसमें से शायद तेरी माँ ने जब तुझे दूध पिलाया उसमें से एक खतरे का अक़दा हुआ हो तो सोचो आज तो हम पता नहीं है अम्मी जान को कितनी तकलीफ देते हैं, अम्मी को क्या क्या बुरा भला कहते हैं। अगर कुछ अम्मी कहती है तो अम्मी को इतना बुरा भला कहते हैं, उनका मुंह तोड़ जवाब भी देते हैं। हम पता नहीं है हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दिन हम दिन पर चलते हैं या नहीं। इसी तरह हमको पता नहीं है बुरा भला कहते हैं। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वालिद और वालिदा के सामने निगाह सामने रख कर भी बात नहीं कर सकते। उनके सामने अगर बात करनी है तो अदब के साथ बात करो और अपना सर झुका कर बात करो, इसी तरह बात करने का हुक्म है। लेकिन हम इसी तरह तो बात करने का हमने कोई अलामत पाई ही नहीं जाती है। हम उनको मुंह तोड़ जवाब देते हैं और उनको बिठा देते हैं कि आपको पता ना चले, आप बैठ जाइए। क्या हमको पता चलता है? हम अम्मी से बड़े हो चुके हैं, जब वो अम्मी है हमारी, हम अम्मी के अबू नहीं है, हमारी अम्मी होती है। अम्मी को हम बिठा देते हैं, जब वो बूढ़ी हो जाए तो बूढ़ी हो चुकी है तब न, अगर हमको चलना नहीं आता है तो अम्मी उंगली पकड़ कर चलाती है, अम्मी उंगली पकड़ कर चलाती है। जब उससे थोड़े बड़े हो जाते हैं तब भी अबू उंगली पकड़ कर ले जाते हैं। अगर हमको हम ठेस लगती है और हम गिरते हैं तो अम्मी के दिल में चोट पहुंचती है। कितनी चोट पहुंचती हो तो अम्मी को पता होता है, हमको पता नहीं है। इसके बावजूद हम जवान हो जाते हैं तो माँ बाप को छोड़ देते हैं और माँ बाप को छोड़ देते हैं और कहते हैं हम अलग हो जाएंगे। मेरे नौजवानों सुनो, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर माँ नाराज तो नमाज भी कबूल नहीं, अगर माँ नाराज तो कुरान पढ़ना भी कबूल नहीं है। इसी तरह और भी इबादत करना कबूल नहीं है। हम कितनी भी लाख इबादत करें, कितने भी सजदे करें, अगर रो कर सजदे करें, अल्लाह मेरा सजदा कबूल कर ले, लेकिन माँ नाराज है तो रब्बे करीम कहता है कि जा अपनी माँ को पहले मना ले। अगर तेरे माँ बाप तेरे से नाराजी है तो मैं भी राजी हूँ, अगर तेरे माँ बाप राजी है तो मैं तेरा कुरान पढ़ना भी मैं कबूल कर लूंगा। अगर तेरे माँ बाप राजी है तो मैं तेरे रोजे रखे हुए भी कबूल कर लूंगा। अगर तेरे माँ बाप राजी है तो तू जितनी भी इबादत करेगा मैं तेरी कबूल कर लूंगा। तू आका से मोहब्बत कर, तू नबियों से मोहब्बत कर, तू रसूलों से मोहब्बत कर। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अगर मैं सजदा करना किसी को नहीं, अल्लाह के सिवा किसी को सजदा नहीं कर सकते। लेकिन अल्लाह कहता है अगर सजदे का हुक्म देता तो पहले औरत को सजदा करने का हुक्म देता कि अपने शोर को सजदा करे। ये शोर का मर्तबा है, लेकिन हमको पता नहीं है, हम जानते नहीं है, जानते हैं लेकिन अमल नहीं करना है। इसी तरह हम अमल नहीं करना और इस तरह झगड़ते रहते हैं। कोई पता नहीं, इस तरह झगड़ते रहते हैं कि कोई भाई बहन झगड़ते हो, मियाँ बीवी इस तरह झगड़ते हैं और फिर कहते हैं हमारे घर में बरकत नहीं है, सुबह उठते नहीं है, दोपहर तक सोते रहते हैं और फिर कहते हैं हमारे घर में बरकत नहीं है। इस तरह कैसे बरकत आएगी? दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मेरी आका की मोहब्बत जिसके दिल में है वो जहन्नम में नहीं जाएगा। लेकिन आका के लिए कुछ काम भी करना पड़ेगा। ना तो हम चेहरे से पहचाने जाते हैं कि आका की उम्मत में है, ना तो हम लिबास में पहचाने जाते हैं कि आका की उम्मत में है। हमको पता हम कहते हैं कि हम आका से मोहब्बत करते हैं, तो मोहब्बत करने के लिए कुछ दिखाना भी पड़ता है। घमंड और तकब्बुर नहीं करना है।
لیکن ہم کو کچھ دکھانے کے لیے بھی دکھانا پڑتا ہے. اگر کوئی غیر کو آ کر کہے کہ تو آقا سے محبت کرتا ہے تو تیرے پاس ثبوت کیا ہے, تو ہم کیا جواب دیں گے؟ اگر آقا کی سنت ہمارے چہرے پر نہیں ہے, ہمارا اسلامی لباس ہمارے جسم پر نہیں ہے, ہمارے جسم پر ہمارا لباس نہیں ہے, تو ہم غیر کو کیا جواب دیں؟ ہمارے سر پر ٹوپی پورے دن بھی نہیں رہتی ہے. اگر نماز پڑھنے جاتے ہیں, اللہ ماشاءاللہ کچھ نماز پڑھنے جاتے ہیں تو مسجد میں جاتے وقت ڈیلا جب کھولتے تب ٹوپی اوڑھتے ہیں, اور جیسے باہر نکلتے ٹوپی نکال دیتے ہیں. اس طرح غیر قوم کے کیا کہے, ہم کو پتہ نہیں ہے. آج کے غیر قوم بھی بہت ایسی ہے کہ اسلام کے جانتے ہیں, قرآن کی آیتیں بھی پڑھتے ہیں, تم کو پتہ ہو یا نہ ہو, لیکن مجھے پتہ ہے. اس میں نے بہت ویڈیو دیکھ چکا ہوں کہ ایسے ویڈیو دیکھ چکا ہوں کہ پنڈتوں بھی آیتیں پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں یہی اسلام سچا ہے. ان کو بھی پتا ہے اسلام سچا ہے, ہم کو بھی پتا ہے اسلام سچا ہے, لیکن ہم اسلام پر چلنے کی ہم اسلام کہتے ہیں یا رسول اللہ یا نبی اللہ, ہم کہتے تو ہے لیکن ہم ان کا عمل نہیں کرنا چاہتے. ہم کو کوئی کہے چل بھائی گھومنے کے لیے, اگر ایک طرف نمازی بلائے چل نماز پڑھنے کے لیے اور ایک طرف کوئی گھومنے والا بلائے تو نمازی کو کہے گا تو ابھی جا عصر کی پڑھ کے آ, میں انشاءاللہ مغرب میں آؤں گا. جب مغرب میں بلانے جاتا ہے تو تو کہتا ہے جا تو ابھی مغرب میں چلے جا, میں عشاء میں انشاءاللہ آؤں گا. انشاءاللہ بھی بولتا نہیں. اگر انشاءاللہ بولتا رب کریم ضرور اپنے گھر میں بلاتا, مسجد میں ضرور بلاتا. درست کا نظرانہ پیش کری بڑی باوی. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ قبر کے اندر جاتا ہے تو اس کو گھر والے چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. جب فرشتے آتے ہیں منکر نکیر سوال کرنے کے لیے, من ربو کا, تیرا رب کون ہے؟ جب دوسرا سوال کرتا ہے ما دینو کا, تیرا دین کیا ہے؟ تیسرا سوال کرتا ہے ما کنت تقول فی ھذا الرجل, تب میرے آقا بھی قبر کے اندر موجود ہوتے ہیں. لیکن ہمارے چہرے پر اگر داڑھی نہیں ہے تو ہمارے پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چہرہ گھما لیتے ہیں, اس طرح ناراض ہوتے ہیں. لیکن ہم کتنی بھی تقریر کرے, کتنی بھی سمجھائے, باپو تو انجی گھر کی تقریر کرے تو نا, باپو انجی گھر کی کتاب گھڑے انما سکھینا کے سکھائی لاوی ہوئے, کیا عمل کرو باپو ویسے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک شخص کے سامنے ہر بار مسکراتے تھے, لیکن وہ شخص رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھتے تھے. ایک مرتبہ جب وہ شخص نکلے تو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چہرہ گھما لیتے ہیں, تو وہ شخص میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف آگے جا کر کھڑا رہ جاتا ہے سامنے چہرے کے, تو میرے آقا یوں گھوم جاتے ہیں تو وہاں جا کر کھڑا رہ جاتا ہے. اسی طرح میرے آقا گھومتے جا رہے, وہ چہرہ وہ سامنے جا کر کھڑا رہ جاتا ہے اور فرماتا ہے یا رسول اللہ کیا میری غلطی کیا ہے, آپ چہرہ گھما لیتے ہیں. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں میں تیرے سامنے مسکرانے کی اور کوئی وجہ نہیں تھی, میں مسکراتا